नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वक़ूदुहन नासु वल हिजारा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, जैसा कि हमने पिछले सबक में औलाद की तरबियत के बारे में कुछ बातें इरशाद फरमाई, कुछ बातें आपको बताई। ये मौजू बड़ा हसास मौजू है। इस मौजू के ऊपर बात करना बहुत ही अहम और ज़रूरी है। आज के इस दौर के अंदर इंसान अपने बच्चों के ऊपर सब कुछ खर्च कर रहा है, उन्हें अच्छी तालीम देने की कोशिश कर रहा है, बेहतर से बेहतर स्कूल में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटियों में अपने बच्चों को डाला जा रहा है, लेकिन किसी भी जगह पर आज बच्चों की तरबियत का बेहतरीन निज़ाम नहीं है। इस जमाने के अंदर सबसे बड़ा जो खसारा है, जो सबसे बड़ा घाटा है, वो ये है कि हमारे बच्चों की तरबियत के लिए कोई अच्छा सा नज़म नहीं है, कोई ऐसा इदारा नहीं है जहां बच्चों को सही से तरबियत दी जाती हो। और जो इदारे हैं, उन इदारों में हम अपने बच्चों को भेजते नहीं। जहां पर इस्लामी तालीम दी जाती है, वहां पर बच्चों की तरबियत भी की जा रही है। आज माँ बाप इस मौजू के ऊपर, इस उन्वान पर, इस विषय के ऊपर माँ बाप का ध्यान नहीं है, उनका ख्याल नहीं है, इस पर उनका फोकस नहीं है कि अपने बच्चों को सही तरबियत कैसे दी जाए। ये मौजू इसलिए अहम है कि आज हमारे बच्चे न मालूम कैसी कैसी बुराइयों में मुब्तला हैं और किस तरह से वो जिंदगी गुजार रहे हैं। उनका रहन और सहन, उनका पहनना, उनका उठना और बैठना, उनका बोलना कैसा है, इस पर हमारा ख्याल नहीं है, बल्कि हम नए जमाने की मिसाल देकर कि जमाना ये तरक्की कर रहा है। अब ऐसा नहीं है, जमाना कितना ही तरक्की कर जाए, लेकिन अदब और एहतराम और तरबियत का मुकाम हर जमाने में अपना मुमताज और अलग ही रहेगा। इसलिए इस मौजू के ऊपर आज बात करने की जो दिल चाहा, वो सिर्फ इसीलिए चाहा कि हम बताएं। कुछ बातें आपको पीछे बताई गई, आज अहम बात जो बतानी है वो है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब इंसान को दुनिया में भेजा है तो उसके दोनों जिस्मों को, दोनों तरह की चीजों को, जिस्म की नशोनुमा के लिए भी चीजें पैदा फरमाई और रूह की नशोनुमा के लिए, जैसे जिस्म की तरक्की के लिए अल्लाह ने चीजें अता फरमाई, यानी जमीन से मुख्तलिफ किस्म के गल्ला अल्लाह ने पैदा फरमाए, मुख्तलिफ किस्म के फल फ्रूट अल्लाह ने पैदा किए ताकि जिस्म उनसे नशोनुमा पाता रहे, जिस्म उनसे तरक्की पाता रहे, जिस्म उनसे नफा उठाता रहे। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान की रूह के लिए भी वही इलाही का इंतजाम किया, यानी अल्लाह ने अपने पास से वही नाजिल फरमाई और उस वही के जरिए से इंसान का जो अंदर का सिस्टम है, यानी उसकी दिल की जो कैफियत है, उसको बदलने की अल्लाह ने कोशिश करी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वो तरीका हमें दोनों दिए, जिस्म को नशोनुमा पाने का भी और रूह को नशोनुमा पाने के लिए, कि रूह की भी तरक्की हो जाए और जिस्म की भी तरक्की हो जाए। इसके लिए अल्लाह ने हमें शरीयत दी और दुनिया में हमें खाने के लिए गल्ला, अनाज, फल फ्रूट अल्लाह ने पैदा फरमाए। जब अल्लाह दोनों इंतजाम कर रहा है तो हम दोनों क्यों ना करें। हमें अपने बच्चों की जिस्मानी तरक्की भी देखनी है और उनकी रूहानी तरक्की भी देखनी है। हमारे बच्चे जिस्मानी तौर से भी मजबूत हों और हमारे बच्चे रूहानी तौर से भी मजबूत हों।
ورنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ماں باپ کی ذمہ داری دی، اللہ کے نبی نے فرمایا ہر ذمہ دار اپنے ماتحتوں کے بارے میں، ان سے ہر ذمہ دار سے اپنے ماتحتوں کے بارے میں سوال ہوگا، تو اللہ ہم سے پوچھے گا کہ ہمیں نے اپنے بیوی اور بچوں کی کیسی تربیت کی، انہیں کیا سکھایا، اس کا سوال ہمیں، اس سوال کا جواب ہمیں اللہ کی بارگاہ میں دینا ہے میرے محترم بزرگوں دوستوں۔ ورنہ پھر ایسا ہوگا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور ہے، آپ خلیفہ دوم ہیں، آپ کی عدالت ہے، اور آپ کی عدالت میں ایک باپ اپنے بیٹے کے خلاف مقدمہ دائر کرتا ہے، کیس کرتا ہے اور کہتا ہے امیر المومنین میرا بیٹا میرا حق ادا نہیں کرتا، میرا خیال نہیں رکھتا، میری خدمت نہیں کرتا، میرے حقوقوں کو ادا نہیں کرتا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کے بیٹے کو طلب کیا، ان کے بیٹے کو بلوا لیا، بیٹے نے آ کر عدالت میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ سے ہی سوال کر لیا، اے امیر المومنین آپ یہ بتائیں کیا صرف اولاد ہی کا حق ہے ماں باپ کے لیے، یا ماں باپ کا حق بھی ہے اولاد کے اوپر؟ ماں باپ کیا صرف اولاد کی ذمہ داری ہے ماں باپ کا خیال رکھیں، ان کی خدمت کریں، ماں باپ کی ذمہ داری نہیں ہے کہ اپنے بچوں کے لیے کچھ سکھائیں؟ حضرت عمر نے فرمایا کیوں نہیں؟ تو بیٹے نے سوال کیا کہ امیر المومنین آپ بتائیں کہ ماں باپ کی کیا ذمہ داری ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ سب سے پہلا جو جواب دیا میرے محترم بزرگوں دوستو وہ یہ تھا کہ آپ نے فرمایا کہ ماں باپ کی پہلی ذمہ داری باپ کی یہ ہے کہ وہ اپنے بچوں کے لیے بااخلاق ماں کا، نیک ماں کا انتخاب کرے، سب سے پہلی ذمہ داری کہ وہ ان کے لیے نیک ماں کا انتخاب کرے۔ دوسری فرمایا ان کا نام اچھا رکھے، اور تیسری فرمایا کہ پھر اس کے بعد میں حضرت عمر کے لیے پھر تیسری جو ذمہ داری فرمائی وہ یہ تھی کہ آپ نے کہا کہ ان کا نام اچھا رکھیں اور انہیں قرآن کریم کی تعلیم دیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ جب باپ کے حقوق یہ بتائے تو بیٹے نے کہا کہ آپ میرے باپ سے پوچھیں کہ انہیں میرے ماں کا انتخاب کرنے میں کون سی ماں کا انتخاب کیا؟ ایک مجوسی ماں کا انتخاب کیا ہمارے لیے، اور میرا نام جو رکھا وہ رکھا جعل، اور جعل کے معنی آتے ہیں بدنما، بدصورت، کالا، کلوٹا۔ اور تیسری چیز مجھے اس نے قرآنی تعلیم بالکل نہیں دی، مجھے نہیں پتا قرآن کیسا ہے، اسلام کی تعلیمات کا مجھے کوئی علم نہیں، تو اب آپ ہی بتائیں کہ میں اپنے باپ کا حق کیسے ادا کرتا؟ نہ اس نے مجھے ماں اچھی دی، نہ میرا نام اچھا رکھا، نہ مجھے اسلامی تعلیم دی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فوراً مقدمہ خارج کر دیا اور باپ سے کہا جا پہلے تو اپنا حق ادا کرا، اس کے بعد اپنے بیٹے سے تو حق مانگنا۔ یہ ہے اگر اولاد کی ہم تربیت نہیں کریں گے تو پھر ہمارے بچے ہمارا حق ادا نہیں کریں گے۔ انہیں یہ بتایا جائے کہ ماں باپ کا حق کیا ہے، اسلام کا حق کیا ہے، اللہ کا حق کیا ہے، اللہ کے نبی کا حق کیا ہے، اور بڑوں کا حق کیا ہے اور چھوٹوں کا حق کیا ہے، یاری اور رشتہ داری کا حق کیا ہے۔ انہیں جب یہ سکھایا جائے گا تو پھر انشاءاللہ العزیز ہمارے بچے ہماری قدر کرنے والے ہوں گے۔ اگر ہم نے ان کی اسلامی تربیت کی ہوگی تو پھر انشاءاللہ العزیز وہ ہماری نافرمانی نہیں کریں گے۔